अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला हर किसी को आफ़तों, मुसीबतों, बलियात से महफूज रखे। उम्मीद रखती हूँ सब अल्लाह के हजूर तौबा ताइफ हो रहे होंगे। अल्लाह हम सबको तौफीक दे और एक दूसरे के लिए हम दुआ गो रहें। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब आते हैं अपने मौजू की तरफ कि अपने हकीकी मुहिब से कैसे हम अपने गुनाह बख्शवाएं और कैसे अपनी आरज़ुएं, हाजतें पूरी करवाएं और कैसे उसकी रज़ा हासिल करें। तो अल्लाह ताला सभी को ज़िंदगी में चाहत रखने वालों को मौके देता है। नहम्दु नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले हमारा मौजू था इश्क व मस्ती का सफ़र। आज का हमारा मौजू है आशिकाने अमाल और अदाएँ। आशिकाना अमाल और अदाएँ ये कैसे होती हैं? जैसे आशिक कोई किसी अपने मशूका आशिक के पास जाती है तो कैसे अटकेलियाँ करते हुए जाती है और इतनी उदासी का मुजाहिरा करती है, गले लगती है, फिर आँखों की झलक दिखाती है, फिर कैसे बोसे लेती है। तो हकीकी रब से ये इश्क हो जाए आपको मुझे। साथ साथ जो है वज़ाइफ की दुनिया, जो अनमोल वज़ाइफ है चैनल, उसमें बताया जा रहा है कैसे हम अपने हकीकी रब की मोहब्बत को पाएँ। तो इसमें हमारे कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं इस चैनल में, उम्मीद है सब इससे फ़ायदा उठा रहे होंगे। हाँ जी, आशिकाना अंदाज़ कैसे होता है? हर मोमिन जब अल्लाह की तरफ जाता है, बादशाही तख़्त पे जाता है, वज़ू करता है 5 वक़्त का, रात की तन्हाइयों में उठ के अपने रब के पास जाता है, तो अल्लाह के यानी खाना काबा में जाता है, मस्जिद नबवी में जाता है। कैसे वो पैगंबर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के दोस्त हैं, अल्लाह के महबूब हैं, तो उनसे कैसे अपनी दरख्वास्तें ऊपर मंजूर करवाता है, ये अदाएँ होती हैं। आए आज हम इन अदाओं को समझते हैं। चनाचा मोमिन जब आता है अल्लाह की तरफ, इसको सबसे पहले क्या करना होता है? बादशाही तख्त पे जाते हुए अच्छा वज़ू करना है कि जैसे एक बिल्कुल हर चीज़ से हट कट के, हर गैर को दिल से निकाल के डर और खौफ की हालत में वो खड़ा होता है। इसको कहते हैं आशिकाना हाज़री। आशिकाना हाज़री। और जब अल्लाह के घर जाता है तो वो भी इस कदर इश्क से जाता है कि पहली नज़र किबला पे पड़ती है तो तड़प उठता है, क्योंकि रब को देख लिया। जब दूर से किसी मुहब को दुनिया की मोहब्बत में देखते हैं तो दिल बाग बाग हो जाता है। जब अपने हकीकी मुहिब को, अपने रब को, जिसने बनाया, जिसने पैदा किया, माँ एक सिर्फ जन्म देती है, उसने बना के तराश के हर चीज़, बोलना, चलना, फिरना, हर चीज़ दे दी। तो जब उसके घर को देखेंगे, उसको देखेंगे, उसकी तजल्लियात मिलेंगी, तो आप खुद सोचिए। हदीस पाक में आता है हिजरा अस्वद, रुकने यमनी जो है, ये ज़मीन में हिजरा अस्वद गोया के मैंने और आपने अल्लाह ताला के दाएं हाथ जो है उसको बोसा दे लिया। जैसे महबूब के हाथ को इंसान बोसा देता है, हाथ पकड़ के यूँ चूमता है, वो भी इकरार में दुनिया का मुहिब भी सुकून महसूस करता है और ख़ुद भी करते हो, तो वो रब जिसने बनाया तो वो कैसे प्यार नहीं करेगा। तो मेरी अजीज़ा, ये पोजीशन, ये हालत होनी चाहिए। जिस शख्स ने हिजरा अस्वद को बोसा दिया वो यूँ समझे कि गोया इसने महबूब हकीकी को प्यार कर लिया, बोसा दे लिया। और जिस तरह इंसान अपने महबूब से मिलता है, गले लगता है, हदीस पाक में आता है जिसने मुल्तज़िम से लिपट कर दुआएं मांगी, ऐसा ही है जैसे महबूब हकीकी से लिपट गया और उसके गले लग गया, उससे फरियादें पेश करने लगा। जैसे माँ के गले लग के बच्ची रोती है, ससुराल से अगर दुखी आए तो, अगर खुशी आए तो खुशी का इजहार करती है। इसी तरह गलाफ़े काबा को पकड़ा तो यूँ समझें कि इसने महबूब के दामन को पकड़ लिया, अपने महबूब के दामन को पकड़कर फरियादें सुना रहा है। फिर जिस तरह शम्मा के गिर्द परवाना होता है तो मोमिन को कहाँ
کہ تم اس طرح اس گھر کے چکر لگاؤ تو یہ دیکھیے کہ یہ سب محبت ہی کی باتیں ہیں. محب آہیں بھرتا ہے، نعرے لگاتا ہے. تو فرمایا تم بھی تلبیہ پڑھو، لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. دنیا کا جو محبوب یا محبوبہ ہوتی ہے وہ گانے گاتی ہے، سر گاتی ہے. تو اسی طرح اللہ نے اپنے محبوب کو کیا کہہ دیا کہ میں آ گیا، میں آ گیا، میں حاضر ہو گیا، میں حاضر ہو گیا. تیرے علاوہ تیرا کوئی شریک نہیں، ساری تعریفیں تیرے لیے، سب کچھ تیرے لیے ہے. تو اس طرح اپنے پروردگار سے جا ملتا ہے کہ میں حاضر ہوں. تو بار بار سبق یاد دلایا کہ دیکھو تمہارا اصل مقصد کیا تھا، کہ تم نے ہر چیز کو اللہ کے لیے چھوڑ دیا، ہر چیز سے رخ موڑ لیا اور تم اپنے رب کی طرف متوجہ ہو گئے. لہٰذا اب تم لبیک لبیک پڑھتے ہوئے میرے گھر کی طرف آ جاؤ. نہ ادھر بازاروں میں گھومو، نہ ادھر چیزوں کی طرف دھیان دو، نہ ادھر لوگوں کی طرف دھیان دو، نہ سنیار کی دکانوں کی طرف دھیان دو. لیکن ہم ایسے ناقص ہیں، ہمارا سفر ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں یہ بھی خریدنا ہے، یہ بھی خریدنا ہے، یہ بھی خریدنا ہے، یہ بھی خریدنا ہے. اس پہ نظر پڑی وہ چیز بڑی اچھی تھی، لینی ہے، لیکن آخر میں 1-2 گھنٹے رکھ لو کہ جس میں ہم نے کوئی چیز ہماری ضرورت کی ہے تو ہم نے لینی ہے. تو میرے بچوں، اللہ سے محبت کرو گے تو اس دنیا کا جو اصل سچا عاشق ہوتا ہے وہ جان کی قربانیاں لگا دیتا ہے. جب اللہ کے لیے اتنا عشق کرو گے تو رب آپ پہ سب کچھ قربان کر دے گا، زمین و آسمان کی نعمتیں آپ کے دامن میں ڈال دے گا. اللہ آپ کو مجھے ایسی حاضری کی توفیق عطا فرمائے. تو دیکھیے یہ سیلاب آ رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں، ایمان مضبوط ہو جاتا ہے. یہ آج کل کا ہی واقعہ ہے کہ یہ جو سندھ کے علاقے میں سیلاب آیا، ادھر اس عورت نے، کسی آدمی نے اپنا قرآن پاک اٹھا کے پانی کے آگے کیا کہ اے پانی، اس کی تجھے واسطہ دیتا ہوں، تو تھم جا. اے اللہ ہماری بستی کو بچا لے، ہماری جانوں کو بچا لے. تو کیا ہوا؟ میرے رب کے حکم سے، یہ میرے رب کا کتابچہ ایسے ہی نہیں آپ کی میری زندگی کے ساتھ. اس کتابچے کی برکتیں دیکھو، صرف واسطہ دیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زلزلے میں تو زمین پھٹتی دیکھی ہے، لیکن سیلاب میں پھٹتے ہوئے نہیں دیکھی. اس طرح زمین یوں 8-10 کلومیٹر یوں پھٹی ہے، اتنا خلا ہو گیا. ادھر صرف اتنی موٹائی ہے اس کی، وہ بھی نہیں گر رہی اور ادھر بھی نہیں گر رہی. اس کے اندر ایک ایسا پرنالہ بنا ہے جس کے اندر سے پانی جاتا ہوا اس جو دراڑ ہے زمین میں ہوئی 5-6 کلومیٹر کی، اس کے اندر جا رہا ہے اور زمین کے اندر سمائے جا رہا ہے. تو کوئی چیز ٹس سے مس نہیں ہوئی. میرے بچوں، آج ہم قرآن کی زندگی سے دور ہو گئے. یہیں سے اللہ کی محبت کے جو ہیں کرشمے چشمے پھوٹتے ہیں جو ہمیں سراب کرتے ہیں. اللہ آپ کو مجھے قرآن پاک میں جھوم کے کھو کے اس کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور لذتیں نصیب فرمائے. اللہ ہمیں حقیقی محب سے سچی محبت کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم سچے عاشق قیامت کے دن ایسے ہمارے چہرے اللہ روشن کر دے کہ ہمارا شمار سچے عاشقوں میں ہو جائے، ہمارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد میں ہو جائے. اجازت چاہوں گی، اللہ آپ کو مجھے ایسا بنا دے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.